वालेकुम जी। आज इस चैनल पे जो मैं ख़ास नकूश आपको देने जा रहा हूँ, ये उनके लिए तोहफे से कम नहीं होंगे जो सारी ज़िंदगी की मेहनत के बावजूद कोई मुकाम, दौलत, शोहरत हासिल नहीं कर पाए। ये सिर्फ दौलत के लिए नहीं, शोहरत के लिए, इज़्ज़त के लिए भी होंगे। कहा जाता है इंसान अगर दौलत पाले तो इज़्ज़त मिल जाती है, ऐसा नहीं है। हमारे नज़दीक यही है कि दौलत के साथ इज़्ज़त पाना एक अलहदा चीज़ है। अमलियात में इज़्ज़त के तभी ज़ात अलहदा होते हैं, दौलत के अलहदा होते हैं। अमलियात हर चीज़ के अपने अंदर अलहदा तासीर रखते होते हैं। तो आज के अमाल जो आपको बताए जा रहे हैं, ये दौलत हासिल करने के मुशर्रफ अमलियात हैं। अल्लाह के फजल से जो इंसान करता है, उन्हें दौलत भी मिलती है, इज़्ज़त भी मिलती है, शोहरत भी मिलती है। लोग उनकी तरफ खींचे चले जाते हैं, कारोबार में बरकत होती है, गाहक आते हैं, कस्टमर आते हैं। बड़े ख़ास हैं, जो करेगा इंशाल्लाह वो अपना मकसद पा लेगा। यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के किए जाए, क्योंकि अल्लाह ही वतइज़्ज़ु मन तशा वतज़िल्लु मन तशा, वो ही ज़िल्लत देने वाली ज़ात है, वो ही इज़्ज़त देने वाली ज़ात है। तो दोनों पावड़ें उसी के हाथ में है, और रज़ाक भी वही है, रिस्क देने वाली ज़ात भी वही है। तो तमाम जब पावर्स उसी के पास हैं, तो उसी ज़ात पे तवक्कुल रख के अगर इंसान ये पहले वाला नक्श जो आपको नज़र आ रहा है, इसको कर ले, इसको करने के बाद इसे दाएं बाजू पे बांधे या पास रख ले, कहा जाता है अल्लाह के फजल से उसके पास दौलत भी आएगी, शोहरत भी मिलेगी, इज्जत भी मिलेगी। लोग उसके गर्विदा हो जाएंगे, उसके फैन हो जाएंगे। कहीं पे भी जाएगा, नाकाम नहीं लौटेगा, फतह मिलेगी, विन होके आएगा। कहीं पे भी फेल नहीं होगा, पास होगा। दौलत उस पे जैसे मेहरबान हो जाएगी, दौलत का फरिश्ता उस पे मेहरबान हो जाएगा। बड़ा मुजरब है, एक दफ़ा ज़रूर आजमाना। ये मैं दौलत हासिल करने का बड़ा ख़ास अमल बता रहा हूँ। इसको थोड़ा सा अगर कोई इंसान समझ के कर लेता है, तो उसे बेपनाह दौलत मिलती है। उसके पास कभी दौलत की कमी नहीं होगी। ये मुजरब अमल है, करेंगे इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा, और फ़ायदा 100% होगा, वो 30 नहीं होगा। करने का तरीका नहायत आसान है। इसमें दो नक्श होते हैं। एक नक्श जो है, ये आपने नजर आपको आ रहा होगा, इसको ऊपर निकलवाया जाता है। इसे दूसरे नक्श को आग लगा के उसमें से धुआं निकलता है, इसे धुनी दी जाती है उससे। जैसे उसमें इसको धुआं जब निकले, उसमें इसको रखा जाता है धुएं में। धुआं रोजाना नहीं तो हफ्ते में एक दफा इस ताबीज को उस ताबीज का दिया जाता है। आपके जो मामलात में रुकावटें होती हैं, नजर बद हो, जादू हो, जिस वजह से दौलत नहीं मिल रही होती, इज्जत नहीं मिल रही होती, आप कोशिश करते हैं हर तरह की, लेकिन लोग आपसे दूर भागते हैं, वो खत्म होना शुरू हो जाती है। तावीज़ आपके पास रहना चाहिए। दूसरा तावीज़ जलाना चाहिए, और इसको रोजाना जब भी हफ्ते में एक दफा अमल करें, इसको तूनी देनी होती है। आप देखेंगे आपके पास इस हद तक दौलत आएगी, पैसा आएगा कि आप खर्च करते जाएंगे, लेकिन दौलत बढ़ती जाएगी। लोग आप पे ऐसे मेहरबान होंगे, लोगों की काइंडनेस, लोगों से इज्जत आपने पहले कभी नहीं देखी होगी, जो आपको इज्जत मिलेगी फिर। तो वो नक्श है जिसे आग में जलाया जाता है, इसकी दूनी देनी होती है। पहले वाला नक्श आपने बना के इसके ऊपर घुमाना होता है, धुआं जब निकल रहा हो। बाद लोग इसमें जब आग को जलाया जाता है तो उसमें खड़मल डाल देते हैं। खड़मल से ये होता है धुआं बढ़ जाता है। बढ़ने से जब इसको धुनी दी जाती है पहले वाले तावीज़ को, तो यकीन करें इसका असर ऐसा होता है कि आपने कभी पहले किसी अमल का इस हद तक असर नहीं देखा होगा। दौलत में इजाफा, इज्जत में इजाफा, शोहरत में इजाफा, इन सब चीज़ों में इजाफा होता चला जाएगा। गैब से रोजी हासिल करने का एक बड़ा खास अमल बता रहा हूँ। फायदा जलीला, जो शख्स हर रात को सोते वक्त 4 रकातें पढ़े, पहली रकत में बाद अलहम्द शरीफ कुल हुवल्लाह 10 बार, दूसरी रकत में अलहम्द के बाद सूरह इखलास 20 बार, तीसरी रकत में अलहम्द शरीफ के बाद सूरह इखलास 30 बार, चौथी रकत में अलहम्द शरीफ के बाद सूरह इखलास 40 बार। यानी 10 से शुरू करना है, 20 पे आना है, 20 पे 30, 30 से 40 पे। इस तरह आपने 4 रकत जो है वो पढ़नी है। चारों रकतों में 100 दफा हुई, फिर फरागत के बाद इस्तगफार 100 बार, यानी 100 बार सूरह इखलास बनेगी। पहले 10 दफा, फिर 20 दफा 30 हो गई,
پھر 30 دفعہ 60 ہو گئی، پھر اس طرح 40 دفعہ 100 ہو گئی۔ بعد استغفار 100 بار پڑھنی، اور درود شریف 1000 دفعہ جو ہے وہ اپنے حسبن اللہ و نعم الوکیل بھی 1000 دفعہ اور 1000 دفعہ درود شریف، اس طرح یہ عمل 14 روز کرے، اور ایک تھیلی سفید روئی کی یعنی سفید کپڑے کی تیار کر کے اس کے اندر اس نقش کو آئندہ کو سکے اور سکلے کے نیچے رکھے۔ مدت پوری ہونے پر تو اپنی روزی تھیلی میں پائے گا، اور جو کچھ آوے تھیلی میں رکھ لے اور نکال لے، مگر شمار نہ کرے، جو بھی آئے رکھتا جائے نکالتا جائے گا، تمام دن خرچ کرتا رہے گا تو کم نہ ہوگا۔ جدور مبارک یہ ہے، اس نقش کو مسترک مستس کہتے ہیں۔ ذی الارجین سورہ اخلاص بیت اول میں اعداد قل هو اللہ احد 230 ہیں، اور بیت یہ ہے جی، یہ آپ کو نقش نظر آ رہا ہو، اور بیت ثانی میں اعداد اللہ صمد 231 ہیں، اور بیت ثالث میں اعداد لم یلد 114 ہیں، اور بیت رابع میں اعداد ولم یولد 126 ہیں، اور بیت الخامس میں اعداد ولم یکن لہ 191 ہیں، اور بیت سالس میں اعداد کل ہو کفو و ناخت کے 120 ہیں۔ یہ نقش بندگ مطلوق ہے، یعنی ہر ضلع اس کا 1003 ہے، اور جملہ اضلاع کا شمار 8016 ہے۔ یہ نقش ہے جی، اس کا جو ہے خاص عمل ہے، جب کریں گے انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ملے گا۔ یہ آپ سے میں ایک گزارش کروں گا، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے باقی میں آگے عمل کی طرف چلتا ہوں، ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر بھی خاص مسئلہ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو، تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے، بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ چیز بتا دی جاتی ہے۔ اور یہ بھی آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اپنا نام کمنٹس میں دعا کے لیے ضرور چھوڑا کریں، اور جنہوں نے پہلے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کے لیے آپ دعا کر دیا کریں۔ اس طرح ایک یہ اجتماعی دعا بن جاتی ہے۔ دعا یہی کرنی ہوتی ہے کہ اللہ ان کے مسائل حل کر دے، پریشانیاں دور کر دے، نیک حاجات پوری کر دے۔ لوگ آپ کے لیے دعا کریں گے، آپ دوسروں کے لیے کریں گے، تو یہ ایک اجتماعی دعا بن جاتی ہے جس سے لوگوں کے ہم نے مسائل حل ہوتے ہوئے دیکھے ہیں۔ اور آپ کا نام ویسے بھی ہماری طرف سے بھی جمعراتی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ یہ بھی دولت پانے کا، عزت پانے کا، شہرت پانے کا بڑا خاص عمل ہے۔ اول 11 مرتبہ درود شریف اور آخر میں بھی پڑھنا چاہیے عمل کے۔ ہر روز سورج نکلنے سے پہلے اس نقش کو 100 صرف اور صرف 135 بار 135 ٹائمز لکھ کر آٹے کی گوڑیاں بنا کر مچھلیوں کو دریا میں ڈالیں، تو انشاءاللہ عزت بھی ملتی ہے، دولت بھی ملتی ہے، شہرت بھی ملتی ہے، اور انسان اپنی آنکھوں پہ خود یقین نہیں کر پاتا، اتنی دولت آتی ہے۔ وہ لوگ بھی عزت کرتے ہیں جو پہلے دیکھنا پسند نہیں کرتے ہوتے، آپ سے نفرت کرتے ہیں۔ خاص عمل کریں گے فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت کے لیے ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھول دیے گئے ہیں، ان پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھے گئے، آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات آ جائیں گے، ان سے بھی انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیت جات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔